अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि बीबी गैर मर्द से जिस्मानी ख्वाहिश कब और क्यों पूरा करती है और शादी के बाद घर को किस तरह आबाद करा जाए। इस टॉपिक पर आज हम बयान करेंगे सुन्नी उलमाओं की मुअतबर किताबों के और हदीस की रोशनी के अंदर। तो देखिएगा, पहली जो हम टॉपिक ले रहे हैं, पहली जो हम बात रखेंगे आपके सामने, वो बात ये होगी, वो वजूहात होगी जो बीबी गैर मर्द से जिस्मानी ख्वाहिश कब पूरा करती है और क्यों करती है और क्या वजूहात होती हैं। तो प्यारे नाजरीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पूरा बने रहें। तो देखिएगा, शादी के बाद कुछ औरतें तीन तरह की होती हैं। गैर मर्दों को अपनाना दोस्त बना लेती हैं, यहाँ तक कि अपनी जिस्मानी ख्वाहिश भी उनसे पूरा करती हैं। मगर ऐसी औरतें कब और क्यों करती हैं, इसी टॉपिक पर हम बयान कर रहे हैं। दोस्तों, प्यारे अजीजों, प्यारी इस्लामी बहनों, इसकी बहुत सारी वजह हो सकती हैं, लेकिन ज़्यादातर औरतें इन 6 वजह से गैर मर्दों के पास जाया करती हैं। तो देखिएगा, वो 6 वजूहात कौन कौन सी हैं, आइएगा इस वीडियो के अंदर हम जानते हैं और वो क्यों करती हैं इस तरह। देखिएगा, नंबर 1, शौहर को प्यार में कमी महसूस करना। जैसे कि अक्सर पाया जाता है कि शौहर अपनी बीबी से मोहब्बत और इत्तफाक से बात नहीं करता, बात बात पे लड़ते झगड़ते हैं। तो बीबी उस तरह से बीबी शौहर से अलग होना चाहती है और उससे दिल ही दिल में नफ़रत करने लगती है। उस वजह से भी औरत जो है दूसरे मर्दों में राग़िब हो जाती है, दूसरे मर्दों को अपनाने लगती है। और जो दूसरा काम है, शौहर यानी शौहर का घर में हर वक्त लड़ना झगड़ना, मोहब्बत से बात नहीं करना। नंबर 3, शौहर का किसी औरत से ताल्लुक़ रखना, नाजायज़ ताल्लुक़ रखना। कोई शौहर अगर अपनी बीबी की मौजूदगी में भी किसी और से गैर ताल्लुक़ रखे, किसी और नाजायज़ औरत से ताल्लुक़ रखे, तो इससे भी बीबी चिढ़ती है, फिर वो भी अपना कोई और नया ठिकाना ढूंढने लग जाती है। नंबर 4, पैसों की तंगी भी हो सकती है। जैसे कि कुछ औरतें पैसों में ज़्यादा इंटरेस्ट लेती हैं और पैसों की तंगी की वजह से गैर मरहम नामहरम लोगों के पास चली जाती हैं। और देखिएगा, 5वें नंबर पर कुछ औरतें शादी से पहले लड़कों से बातें करती हैं, जिस्मानी ताल्लुक़ रखती हैं, जिसकी वजह से औरतों की आदत ख़राब हो जाती है। उनको घर से इतनी छूट मिली हुई होती है शादी से पहले से ही कि उनको कोई रोक टोक नहीं होती, जिसकी वजह से वो औरतें शादी के बाद भी कुछ दिनों तक अपने शौहर के साथ सही रहती हैं, फिर उसके बाद फिर से वो वही अपनी आदत अपनाने लग जाती हैं। तो इससे भी हो सकता है कि लड़कियां पहले से ही ये काम करती हों और उसके बाद शादी के बाद भी ये काम करना शुरू कर देती हैं। और नंबर 6, शौहर को नापसंद करना। देखें कि उसके अलावा भी बहुत सारी वजह हो सकती हैं, यानी कुछ औरतें शौहर को पसंद नहीं करती, अपनी मोहब्बत का इजहार तो करना दूर, उनसे नफ़रत से बात करती हैं। तो कुछ औरतों को अपने शौहर पसंद नहीं होते, इन वजह से भी औरतें गैर मर्दों के पास चली जाती हैं। तो प्यारे नाजरीन, इस मसले पे मैं क्या कहूँगी, इस टॉपिक पे ये कहूँगी कि घर वालों को अपनी बेटी की जब रिश्ता करने जाएं तो उससे पहले ज़रूर बात करें और उससे बूझें कि आपका कहीं और तो पसंद नहीं है। अगर पसंद है और हमारे इस्लाम में भाई है इस्लाम का, यानी वो इस्लाम रखता है, तो आप उससे निकाह करें। क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि पसंद की शादी को मना नहीं फरमाया है कि अगर अपनी बेटी का रिश्ता लेने यानी करने के लिए जाया करें तो अपनी बेटी से पहले बूझ लिया करें, क्योंकि इससे हमारे जो है मुआशरे में गंदगी फैलती है और घर बर्बाद हो जाते हैं। घर में नाइत्तफाकी होती है और नाजायज़ काम शुरू हो जाते हैं, क्योंकि उसकी पसंद की शादी नहीं होती तो वो शौहर को नहीं अपनाती। यानी बहुत सारी वजूहात होती हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं कि औरत को या औरत को या मर्द को
نامحرم سے کسی بھی طرح کا تعلق رکھنا چاہیے، کیونکہ اگر جب شادی ہو گئی تو اپنے شوہر سے ہی محبت کرنی چاہیے، کسی اور سے نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ نکاح کے علاوہ کسی سے جسمانی خواہش پورا کرنا حرام ہے۔ ہم سب کو اچھی اور سنت رسول پر چلنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، کیونکہ پیارے عزیزو اکثر دیکھا گیا ہے کہ ان وجوہات کی وجہ سے گھر میں نا اتفاقی ہوتی ہے اور بعد میں اس کا اختتام یہ ہوتا ہے کہ طلاق پر نوبت پہنچ جاتی ہے۔ شادی کے بعد گھر کو کس طرح آباد کرا جائے اور اس کا طریقہ کیا ہے، دیکھیے گا۔ شادی کے بعد میکے میں کبھی کبھار شوہر کے ساتھ جانا، بیوی یا سسرال والوں کی برائی نہ کریں جب تک کہ وہ زیادتی نہ کریں۔ شوہر یعنی عورت کو چاہیے کہ اپنے شوہر کا کہنا مانیں، اور جب شوہر کہے میکے کو جبھی جائیں، اور سسرال والوں کی برائی جب تک نہ کریں جب تک وہ آپ پہ زیادتی نہ کریں۔ دوسرا، شوہر بیوی کے غصے میں کی گئی بات کا جواب نہ دے، یعنی جب شوہر آپ سے غصے میں بات کر رہا ہو تو آپ کو چاہیے کہ جواب نہ دیں بلکہ آپ چپ ہو جائیں۔ گھر میں بہت آہستہ آواز سے بات کریں، اور یہ ہے کہ آپ تو کہیں یا تم کہیں کی جگہ آپ لفظ آپ کا استعمال کریں، یعنی تو یا تم میں کی جگہ آپ اپنے شوہر کو آپ کا لفظ استعمال کریں۔ جب بھی شوہر بیوی سے بات کریں ان کی مرضی پوچھے، بیوی کی بات ماننا مرید نہیں بلکہ محبت کا اظہار کرنا ہے، تو شوہروں کو بھی چاہیے کہ اپنی بیوی سے محبت اتفاق سے بات کریں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی بیویوں سے صلح رحمی کرو، اپنی بیویوں سے نرمی سے بات کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کو، بیویوں کو، شوہر کو بطور امانت دیا ہے، اس میں اپنے صلح رحمی کریں، نرمی کا لہجہ استعمال کریں، بیوی کو ٹائم دیں، بیوی سے محبت سے باتیں کریں، اس کو اچھے سے سمجھائیں۔ اور لڑکیوں کو بھی چاہیے، عورتوں کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر سے محبت کریں، غیر محرم نامحرم کے ساتھ بالکل بات نہ کریں، ان سے تعلق قائم نہ کریں، کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ جب ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج پر گئے، شب معراج میں آپ نے دیکھا کہ عورتوں کا بہت برا حال ہے، تو کوئی سینے کے بل لٹکی ہوئی ہے، کوئی بالوں کے بل لٹکی ہوئی ہے، کوئی جیب کے بل لٹکی ہوئی ہے۔ تو پیارے ناظرین، یہ بہت اہم باتیں ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک گروہ جو بھوکا بیٹھا ہے اور اچھا کھانا ان کے پاس رکھا ہوا ہے اور اچھے کھانے کی طرف وہ منہ نہیں کر رہے، جب سڑا ہوا کھانا ان کے پاس آتا ہے، اور پیارے ناظرین وہ کھانا اتنا بدبودار ہے کہ اگر دنیا میں بال کے برابر بھی اس کی بدبو دنیا میں چھوڑ دی جائے تو دنیا سڑ کر ہلاک ہو جائے، اس کھانے کو وہ چیل کووں کی طرح کھانے لگے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے اور ارشاد فرمایا، اے جبرائیل علیہ السلام، یہ کون لوگ ہیں، کون عورتیں ہیں؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اے نبی اللہ، یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو اپنی عورتوں کو چھوڑ کر غیر عورتوں سے ناجائز تعلق قائم کیا کرتے تھے، اور یہ وہ عورتیں ہیں جو اپنے شوہروں کو چھوڑ کر غیر مردوں سے جسمانی تعلق قائم کیا کرتی تھے۔ تو پیارے ناظرین، اللہ کی بہت بڑی پکڑ ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ تو یہ دنیا چند دن کی ہے، پھر ہم کو وہیں پہ لوٹ جانا ہے، اور یہ عذاب بہت بڑا عذاب ہے کہ اچھا کھانا رکھا ہوا ہے اس کی طرف کو منہ نہیں کر رہے، اور جو سڑا ہوا برا بدبودار کھانا ہے اس کو چیل کووں کی طرح لپٹ رہے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ تو پیارے ناظرین، کیوں نہ ہم سنت رسول پہ چلیں، جو ہمارا شوہر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا، جس سے ہمارا نکاح ہو گیا، اس پہ ہی ہم صبر کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ کیا معلوم آپ کو پسند کی شادی ہو جاتی، آپ کو پسند کا ہم سفر مل جاتا، لیکن بعد میں کیا معلوم کیا
आपको परेशानी होती, क्या आपको कोई मसला पेश आ जाता, क्या मालूम वो शौहर आपसे मोहब्बत नहीं करता। ये भी कोई अल्लाह की मर्ज़ी होती है, अल्लाह की मसलहत होती है, अल्लाह की कोई बेहतरी होती है अपने बंदों के लिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। तो प्यारे नाज़रीन, इन बातों से बचें और आप अपने घर में अच्छा माहौल बनाएं। क्यों, लड़कियां अगर ऐसी होती हैं कि वो पहले से ही लगी हुई होती हैं, लेकिन शादी के बाद भी वो लग जाती हैं, लेकिन जब शौहर का प्यार भरपूर मिलता है, अच्छा मिलता है, तो वो लड़कियां सुधर भी जाती हैं। तो आपको चाहिए कि अपने घर में प्यार, इत्तेफाक, मोहब्बत का माहौल बनाएं। और शौहरों को भी यही मैं मशवरा दूंगी कि शादी के बाद अपनी बीवी से मोहब्बत करें, गैर लड़कियों की तरफ ना देखें। ये बहुत बड़ा गुनाह अजीम है। और मैंने आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सी हदीस बयान फरमाई है। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। प्यारे नाजरीन, अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़, सब खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।